बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज का हमारा उन्वान अजीम साइंसदान जाबिर बिन हय्यान। यूरोप के तमाम मुहक्किक इस बात पर मुत्तफिक है कि तारीख़ में पहला कीमियादान जिस पे ये नाम सादिक आता है जाबिर बिन हय्यान था। अहले यूरोप में वो जेबर के नाम से मशहूर है। जाबिर अरब के जुनूबी हिस्से के एक कबीला अज़द का फ़र्द था। उस ख़ानदान के लोग कुफे में आबाद हो गए थे। इस शहर में उसके बाप हय्यान की दवासाजी की दुकान थी। ये दूसरी सदी हिजरी का इब्तिदाई ज़माना है जब बनी उमैया की खिलाफत की दीवारें मुतज़लज़ल हो गई थी और बनु उमैया की जगह बनु अब्बास की तख्त खिलाफत मजबूत करने के लिए आलम इस्लाम के दूर दराज गोशों में एक मुनज़्ज़म तहरीक शुरू हो गई थी। ये तहरीक हकीकत में उन मज़ालिम का रद्द अमल था जो बनु उमैया की तरफ से करबला में और उसके बाद तोड़े गए थे। ये तहरीक 50 साल में कई दफ़ा उभरी थी, मगर हर बार उसको बनु उमैया के हाकिमों की तरफ से बज़ोर तेग दबा दिया जाता था। अलबत्ता दूसरी सदी हिजरी के आगाज में ये तहरीक इतनी शिद्दत से फैल चुकी थी कि उसके सिलाब के आगे बनु उमैया के हुक्मरानों का बच जाना मुमकिन नजर न आता था। और फिलवाक़े ऐसा ही हुआ। ईरान का शुमाली सूबा खरासान उस तहरीक का सबसे बड़ा मरकज था। चुनांचा खरासान के मशहूर शहर दोस्त में इस तहरीक के कारकुन इकट्ठे होकर इर्द गिर्द के इलाके में खिलाफत बनु उमैया के खिलाफ प्रोपेगेंडा करते। उनमें से बास पकड़े जाते और उन्हें हुकूमत की तरफ से बड़ी बड़ी अजियतें देकर कत्ल कर दिया जाता, मगर उसके बावजूद ये तहरीक सरहद से फैलती जाती थी। यही ज़माना है जब जाबिर का वालिद हय्यान इस तहरीक में शामिल हुआ और कूफे में अपनी दुकान छोड़कर खरासान के शहर तोस में चला आया। उस शहर में उसका नामवर फर्जंद जाबिर बिन हय्यान 1722 ईस्वी में पैदा हुआ, लेकिन अभी जाबिर की विलादत को थोड़ा ही अरसा हुआ था कि उसके बाप को हुकूमत के कारिंदों ने गिरफ्तार कर लिया। चूँकि वो उस तहरीक के एक सरगर्म रुकन था जो बनु उमैया की खिलाफत का तख्ता उलटने के लिए जारी थी, इसलिए गिरफ्तारी के बाद उसे हुकूमत की तरफ से मौत की सज़ा दी गई। नन्ना जाबिर और उसकी वालदा एक अजनबी मुल्क में अब बेआसरा रह गए थे, इसलिए उसकी माँ अपने बच्चे को साथ लेकर अरब में चली गई और वहाँ अपने कबीले के लोगों में रहने लगी। इस तरह यतीम जाबिर की ज़िंदगी के इब्तिदाई अय्याम उसकी ननियाल में गुजरे। यहाँ उसको एक लायक उस्ताद की सरपरस्ती हासिल हो गई थी जिसका नाम हरबी अल-हम्यारी था। उस उस्ताद से जाबिर ने कुरान पाक ख़त्म किया और साथ ही रियाजी और दूसरे उलूम की भी तालीम पाई। जब जाबिर की उम्र 26 बरस की हुई तो वो तहरीक जिसकी खातिर उसके बाप हय्यान ने अपनी जान कुर्बान कर दी थी कामयाब हो गई और बनु उमैया के बजाय खिलाफत बनु अब्बास के हाथ आ गई, जिसका पहला खलीफा अबुल अब्बास सफ़ाह 847 ईस्वी में तख्त पर बैठा। जाबिर अपने कबीले को छोड़कर अब मदीना मुनव्वरा में आ गया, जहां उसने हज़रत इमाम जाफ़र सादिक के दस्ते मुबारक पर बैत की और उनके हल्का बगोशों में शामिल हो गया। ये उन्हीं की सोबत का फेज़ था कि जाबिर पर बावजूद उस अमर के उसकी तहकीक का मैदान साइंस था, मजहब का रंग तमाम उम्र गालिब रहा। मदीना मुनव्वरा से आकर जाबिर ने कूफे में बहुत बाश इख्तियार की, जो एक तरह से उसका आबाई शहर था। यहाँ उसने अपनी तजर्बागाह कायम की और कीमिया की उन तहकीकात की तकमील की जिनकी वजह से उसको दुनिया का पहला कीमियादान होने का एजाज मिला। जब 200 साल बाद यानी 11वीं सदी में कूफे के उस इलाके जो दिमश्की दरवाजे के अंदर वाक़ था, जो किसी वजह से उस जमाने में मुनहदिम हो गया था, खुदाई की गई तो जाबिर की उस तजर्बागाह के आसार बरामद हुए और उसके बाद कीमियाई आलात भी मिले थे। जाबिर का मुताला बहुत वसी था और उसे यूनानी जुबान पर भी उबूर हासिल था। वो अपने ज़माने के उन मखसूस लोगों में से था जिन्होंने यूनानी जुबान से बराह रास्त इल्म हासिल करके उसे अरबी में मुंतकिल किया। अगरचे जाबिर की तहकीक का असल मैदान कीमिया था, लेकिन उसकी बाज़ मशहूर तसनीफ़ात दिगर उलूम पर भी थी। अक्लीदस के हिंसे और बतलीमोस की मजस्ती पर, जो उस ज़माने में ज्योमेट्री और हियत की बहुत मशहूर किताबें थीं, उसने शरह तहरीर की थी। अलावा अजी उसने एक रिसाला मंतिक पर, एक रिसाला शायरी पर और एक रिसाला इनेकास रोशनी पर लिखा था। 786 ईस्वी में जब जाबिर की उम्र 62 साल की थी तो खिलाफत अब्बासिया का नामवर ताजदार हारून रशीद तख्ते सल्तनत पर बैठा। वो न सिर्फ खुद उलामा का कदरदान और सरपरस्त था, बल्कि उसके दोनों लायक वजीर याह्या बरमकी और जाफ़र बरमकी भी इल्म फ़न के शेदाई थे। इसलिए हारून रशीद का ज़माना तारीख़ में इल्म फ़न की तरक्की का ज़री अहद समझा जाता है, जो उसके बाद उसके लायक जानशीन मामूर रशीद के ज़माने सल्तनत में अपने उरूज को पहुँचा। जब जाबिर के कमाल शोहरत बगदाद तक फैली तो हारून रशीद के दूसरे वजीर जाफ़र बरमकी ने जाबिर को बगदाद में बुलाया। जाबिर चंद साल तक तो बगदाद में रहा, अगरचे वो ज़्यादातर वजीर मुमलिकत
جعفر برمی کی سرکار سے منسلک رہا، لیکن اس کو متعدد بار خلیفہ ہارون الرشید کے دربار میں بھی باریابی کا موقع ملا۔ چنانچہ اس نے کیمیا پر جو ایک کتاب اس زمانے میں لکھی تھی وہ ہارون الرشید کے نام پر معنون کی گئی تھی، مگر جب 803 میں جعفر برمکی کو، جس کی مقبولیت سے ہارون الرشید خائف ہو گیا تھا، اس نے قتل کروا دیا اور اس طرح برمکیوں کا عروج ختم ہو گیا، تو جابر بھی خاموشی سے بغداد کو چھوڑ کر کوفے میں اپنی قدیمی مقام پر آ گیا اور یہاں کیمیائی تحقیقات اور تصنیف و تالیف میں مشغول ہو گیا۔ جابر نے بہت لمبی عمر پائی، چنانچہ جب مامون رشید 813 عیسوی میں تخت نشین ہوا تو جابر زندہ تھا اور اس کی عمر 90 سال سے متجاوز ہو چکی تھی۔ ایک روایت کے مطابق اس نے پیرانہ سالی میں مامون رشید کے دربار میں حاضری دی تھی اور وہاں سے خلعت کا اعزاز حاصل کیا تھا۔ جابر نے 817 عیسوی میں اس دار فانی سے کوچ کیا اور انتقال کے وقت اس کی عمر 95 سال تھی۔ جابر کے زمانے میں کیمیا کی ساری کائنات موسیقی تک محدود تھی۔ وہ علم تھا جس کے ذریعے کم قیمت دھاتوں مثلاً پارے یا تانبے یا چاندی کو سونے میں منتقل کرنے کی کوشش کی جاتی تھی، اور جو لوگ اس کوشش کو اپنی زندگی کا محور بنا لیتے تھے وہ موسیقی کہلاتے تھے۔ جابر اگرچہ یقین رکھتا تھا کہ کم قیمت دھاتوں کو سونے میں تبدیل کیا جا سکتا ہے، لیکن اس کی تحقیقات کا دائرہ کار اس کوشش رائگاں سے کہیں زیادہ وسیع تھا۔ وہ کیمیا کے تمام تجرباتی عملوں مثلاً حل کرنا، فلٹر کرنا، کشید کرنا، عمل تسہیل سے اشیاء کا جوہرنا اور کلماؤں کے ذریعے اشیاء کی کلمیں بنانا، ان سب سے نہ صرف واقف تھا بلکہ اپنے کیمیائی تجربوں میں ان سے بکثرت کام لیتا تھا۔ اس لحاظ سے وہ تجرباتی کیمیا کا بانی ہے، اور یہی وہ خصوصیت ہے جس کے باعث اس کا شمار قدیم زمانے کے ممتاز سائنسدانوں میں ہوتا ہے۔ اپنی ایک کتاب میں وہ لکھتا ہے، کیمیا میں سب سے ضروری شے تجربہ ہے۔ جو شخص اپنے علم کی بنیاد تجربے پر نہیں رکھتا وہ ہمیشہ غلطی کھاتا ہے۔ بس اگر تم کیمیا کا علم حاصل کرنا چاہتے ہو تو تجربوں پر انحصار کرو اور صرف اسی علم کو صحیح جانو جو تجربے سے ثابت ہو جائے۔ ایک کیمیادان کی عظمت اس بات میں نہیں کہ اس نے کیا کچھ پڑھا ہے، بلکہ اس بات میں ہے کہ اس نے کیا کچھ تجربے کے ذریعے ثابت کیا۔ دھاتوں کے متعلق جابر کا نظریہ یہ تھا، تمام دھاتیں گندھک اور پارے سے بنی ہیں۔ جب دونوں اشیاء بالکل خالص حالت میں ایک دوسرے کے ساتھ کیمیائی ملاپ کرتی ہے تو سونا پیدا ہوتا ہے، لیکن جب وہ ناخالص حالت میں کیمیائی طور پر ملتی ہے تو دیگر کثافتوں کی موجودگی اور ان کی مقدار کی کم بیشتی سے دوسری دھاتیں مثلاً سونا، چاندی، سیسا، تانبا، لوہا وغیرہ ظہور میں آتی ہے۔ اس نظریے کے متعلق چونکہ دیگر دھاتوں اور سونے کی کیمیائی ترکیب میں بنیادی طور پر کوئی فرق نہیں ہے، اس لیے کم قیمت دھاتوں کو سونے میں تبدیل کر لینا عین ممکن ہے۔ دھاتوں کے متعلق جابر کا یہ نظریہ کم و بیش 18ویں صدی تک قائم رہا، چنانچہ آنے والی صدیوں میں ہزاروں انسان اپنی ساری عمر کو گرد احمر یعنی سرخ خندق کی تلاش میں صرف کرتے رہے، جو گندک کی خالص قسم سمجھی جاتی تھی، اور اس لیے اس کے متعلق خیال کیا جاتا تھا کہ اسے پارے کے ساتھ گرم کر کے سونا بنایا جا سکتا ہے۔ یہ امر بظاہر حیران کن نظر آتا ہے کہ خود جابر نے اس طور سے کم قیمت دھاتوں کو سونے میں تبدیل کرنے کی کوشش نہیں کی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ بعض ابتدائی تجربوں سے جان گیا تھا کہ گندک اور پارے کو ملا کر سونا بنانے کی کوشش بعض نامعلوم وجوہ سے عملی طور پر کامیاب نہیں ہو سکتی۔ اپنی ایک کتاب میں وہ لکھتا ہے، میں نے جتنی بار بھی گندک اور پارے کی کیمیائی ملاپ کی کوشش کی ہے اس کے نتیجے میں ہمیشہ شنگرف حاصل ہوا ہے۔ میرا خیال ہے کہ وہ گندک جس کو پارے کے ساتھ کیمیائی طور پر ملانے سے سونا بنتا ہے، اس عام گندک کے علاوہ کوئی اور شے ہے۔ جابر کے اس بیان کے بعد لوگوں نے اس فرضی گندک کا نام گرد احمر رکھ لیا تھا، جس کی تلاش میں وہ اپنی ساری عمر اپنے سارے وسائل صرف کر دیتے تھے، لیکن یہ گوگرد احمر حقیقت میں کسی شخص کو نہ مل سکی۔ عمل تکیز، جسے عام زبان میں دھات کا کشتہ بنانا کہتے ہیں، وہ عمل جس کے ماتحت ایک دھات کو گرمی پہنچا کر اس کا آکسائڈ یعنی اور بعض حالتوں میں اس کو کوئی اور مرکب تیار کیا جاتا ہے۔ جابر اس عمل سے بخوبی واقف تھا، چنانچہ اس نے اس خاص عمل پر ایک جامع کتاب تصنیف کی ہے۔ اس نے اپنی کیمیا کی کتابوں میں فولاد بنانے، چمڑے کو رنگنے، دھاتوں کو مصفی کرنے، موم جامہ بنانے، لوہے کو زنگ سے بچانے کے لیے اس پر وارنش کرنے، بالوں کو سیاہ کرنے کے لیے خضاب تیار کرنے اور اس قسم کے 20 مفید اشیاء بنانے کے طریقے بیان کیے ہیں۔ ان اشیاء کی تیاری موجودہ زمانے میں بھی کافی مشکل سمجھی جاتی ہے اور اسے سر انجام دینے کے لیے بہت زیادہ فنی قابلیت کی ضرورت ہوتی ہے۔ اس سے اندازہ ہو سکتا ہے کہ ایک ایسے زمانے میں جب کیمیا کا علم موجودہ زمانے کی نسبت بے حد محدود تھا، جابر کے لیے ان کارآمد اشیاء کا تیار کر لینا صنعتی کیمیا میں اس کے اعلیٰ علم اور بے مثل فنی مہارت کی دلیل ہے۔ علاوہ ازیں جابر نے اپنی کتابوں میں سفیدہ،
यानी लेड कार्बोनेट, संकिया यानी आर्सेनिक और कहल यानी एंटीमोनी को उनके सल्फाइड से हासिल करने के तरीके भी पूरी वजाहत के साथ कलम बंद किए। वो सिट्रिक एसिड, एसिटिक एसिड यानी सिरका और टार्टारिक एसिड जिसे नबाताती तेजाबों से बखूबी आगा था, लेकिन उसका सबसे अहम कारनामा 3 मादनी तेजाबों की दरियाफ्त है जिनको दुनिया में पहली बार उसने करे अनीक की मदद से तैयार किया था। आलाती कीमिया में करे अनीक जाबिर की खास और काबिल कदर इजाद है जिससे कशीद करने, अर्क खींचने और सुस्त करने या जौहर निकालने का काम लिया जाता है। ये आला 2 अलग-अलग बर्तनों पर मुश्तमिल था जिनमें से एक को करा और दूसरे को अनीक कहते थे। करे अमूमन एक सराही की शक्ल का होता था जिसकी गर्दन चौड़ी मगर छोटी होती है। अनीक भक्पे की शक्ल का था जिसके पहलू में एक लंबी नाली लगी होती है। ये दूसरा हिस्सा यानी अनीक पहले हिस्से यानी करा के ऊपर सही तौर पर आ जाता और उसमें फंस जाता था। करा और अनीक दोनों बहुत आला चिकनी मिट्टी बनाने के काम आता था। उन्हें ख़ास तरीक़ों से पकाया जाता था। जब करे अनीक से किसी माए को कशीद करना होता तो उसे करे में डाल दिया जाता था। अगर किसी शे का अर्क निकालना हो तो उसे भी पानी में भिगोकर करा में भर दिया जाता था। फिर उसकी गर्दन में अनीक को उल्टा करके लगा दिया जाता और दोनों के मकाम अत्साल को हवा रोक बनाने के लिए वहाँ गुंदे हुए आटे या भकी हुई काचनी मिट्टी को लेप कर दी जाती है। उसके बाद करा को उस हालत में चूल्हे पर रख कर आग से हरारत पहुँचाई जाती। हरारत के असर से उन अशिया में जो करा के अंदर पड़ी होती बुखारात उठने शुरू हो जाते। ये बुखारात अनीक में दाखिल होकर उसकी लंबी नाली से बाहर निकलते। उस नाली के साथ एक बोतल लगा दी जाती और बोतल के बैरूनी हिस्से को ठंडे पानी में डुबो कर रख दिया जाता। बोतल के अंदर ठंडक लगने से ये बुखारात दोबारा माए बन जाते। यही माए करा में डाली हुई अशिया का अर्क या जौहर अतर होता था। जाबिर ने शोरे के तेजाब को, जो उसकी अहम तरीन दरियाफ्तों में से है, उस करे अनी की मदद से बनाया था। मौजूदा ज़माने में शोरे के तेजाब को तैयार करने का तरीका जिसे तजर्बे के कामों में बरता जाता है, यह है एक रिटार्ट जो फिल हकीकत करे अनीक की तरमीम की सूरत है। कलमी शोरा डालकर उसमें गंधक का तेजाब मिला दिया जाता है। फिर रिटार्ट को उसकी हरारत पहुँचाई जाती है जिससे गंधक का तेजाब कीमियाई तौर पर शोरे पर अमल करता है और उसके नतीजे में शोरे का तेजाब और एक ठोस मुरक्कब जिसे कीमिया की जुबान में पोटाशियम सल्फेट कहते हैं वो बन जाता है। पोटाशियम सल्फेट तो रिटार्ट में ही रहता है मगर शोरे के तेजाब के बुखारात रिटार्ट के गर्दन में से बाहर निकलकर एक सराही में चले जाते हैं जिसके अंदर रिटार्ट की गर्दन दाखिल की होती है। इस सराही को पानी में रखा जाता है जिसके बाइस तेजाब के बुखारात दोबारा ठंडे होकर माए बन जाते हैं। सराही में जमा शुदा यही माए शोरे का तेजाब होता है। जाबिर ने शोरे के तेजाब की तैयारी में गंधक को बराह रास्त इस्तेमाल नहीं किया था बल्कि उस मकसद के लिए उसने आम दस्तयाब होने वाली 3 चीज़ें यानी फटकरी, हेराकस्पस और कलमी शूरे से काम लिया था। अपनी किताब में वो कलमी शूरे की तैयारी का हाल लिखता है। मैंने करा में कुछ फटकरी, हेराकस्पस और कलमी शोरा डाला और उसके मुंह को अनीक से बंद करके उसे कोयलों की आग पर रख दिया। थोड़े अरसे के बाद मैंने देखा हरारत के अमल से अनीक की नली में से भूरे रंग के बुखारात निकल रहे। ये बुखारात बैरूनी बर्तन में जो तांबे का था दाखिल होकर माए हालत में बदल जाते थे, लेकिन ये माए इतना तेज था कि उसने तांबे के बर्तन में सुराख पैदा कर दिए। मैंने उसको चांदी की कटोरी में जमा करने की कोशिश की लेकिन उसमें भी उसने माए से सुराख पड़ गए। चमड़े की थैली में भी उस माए ने छेद कर दिया। खुद करे अनीक को भी उससे नुकसान पहुंचा और उसका रंग उतर गया। मैंने माए का नाम तेजाब रखा है चूँकि उसकी तेजी में कलमी शूरे का जुज़ गालिब है, इसलिए उसको कलमी शूरे का तेजाब कहना मुनासिब होगा। आम अशिया में से एक सोना, दूसरा शीशा, यही 2 चीज़ें मुझे ऐसी मिल सकी जिन पर इस तेजाब का कुछ असर नहीं होता। इस कामयाबी से मुतासिर होकर जाबिर ने उन तजर्बात को जारी रखा और करे अनीक के इस तरीके से फटकरी और हेराकस्पस को हरारत पहुँचाकर एक और माया हासिल किया। ये शरबत की तरह गाढ़ा था और उसकी धार तेल की सी थी, इसलिए जाबिर ने उसका नाम हेराकस्पस का तेल रखा। ये माए कागज़ को गला देता था और जब उसको खांड पर डाला जाता तो खांड का रंग सियाह हो जाता था। पानी मिलाने से इस माए में बहुत ज़्यादा हरारत पैदा होती थी जिसके बायस इसका टेम्परेचर बढ़ जाता था। यह माए भी एक किस्म का तेजाब था जो शोरे के तेजाब जितना तेज न था मगर सिरका और लीमू के रस से बहुत ज़्यादा ताकतवर था। मौजूदा ज़माने में इस तेजाब को गंधक का तेजाब या सल्फ्यूरिक एसिड कहते हैं और उसे गंधक से बराह रास्त हासिल किया जाता है, लेकिन जाबिर को ये इल्म न था कि उसका गंधक के साथ कोई ताल्लुक है। वो उसे हेराकस्पस का तेल ही कहता है। करे अनीक की मदद से जाबिर ने जो तजर्बे किए उनमें से पहला काबिल ज़िक्र तजर्बा तो वही था जिसमें उसने फटकरी, हेराकस्पस और कलमी शूरे को गर्म करके शूरे का तेजाब बनाया था। अपने दूसरे कामयाब तजर्बे में
اس نے ان 3 اشیاء میں سے کلمی شورے کو خارج کر دیا اور صرف پھٹکری اور ہیراکسپس کو حرارت پہنچا کر ہیراکسپس کا تیل یعنی موجودہ زمانے کا گندک کا تیزاب حاصل کیا۔ مگر اپنے تیسرے کامیاب تجربے میں اس نے ان اشیاء یعنی پھٹکری، ہیراکسپس اور کلمی شورے میں ایک چھوٹی شے نوشادر کا اضافہ کیا۔ ان چاروں اشیاء کو کرے انیک کے مذکورہ بالا طریقے سے گرم کر کے ایک نیا تیزاب حاصل کیا جو شورے کے تیزاب سے بھی زیادہ طاقتور تھا۔ شورے کا تیزاب عام دانتوں کو تو بہت آسانی سے گلا دیتا تھا لیکن سونے پر اس کا کچھ اثر نہ ہوتا تھا، لیکن جابر کا یہ نیا مائع سونے کو بھی گلا دیتا تھا۔ چونکہ سونا بادشاہوں کی داد تھی اور یہ مائع اس شاہی داد کا بھی حل کر لیتا تھا، اس لیے جابر نے اس کا نام ململوک رکھا، جس کے لفظی معنی بادشاہوں کے پانی کے ہیں۔ جب 15ویں اور 16ویں صدی عیسوی میں مختلف علم و فنون کی عربی کتابوں کے ترجمے لاطینی زبان میں ہوئے، جس میں کیمیا کی کتابیں بھی شامل تھیں، تو لاطینی کے مترجموں نے جابر کی وضع کردہ اصطلاح ململوک کا ترجمہ اقوا ریگیا کیا، کیونکہ لاطینی میں اقوا پانی کو کہتے ہیں اور ریگیا کے بادشاہوں سے متعلق ہے۔ موجودہ زمانے کی کیمیا کی انگریزی کتابوں میں اقوا ریگیا کی یہ اصطلاح انہی معنوں میں عام استعمال ہوتی ہے۔ جدید تحقیقات کے مطابق جابر کا یہ ململوک شورے کے تیزاب اور نمک کے تیزاب کا ایک آمیزہ ہے، لیکن جابر کو اس حقیقت کا علم نہ تھا، اس لیے وہ اس ململوک کو ایک ہی تیزاب خیال کرتا تھا۔ کیمیا میں جابر کے کارنامے ایک عالم کو ورطۂ حیرت میں ڈالنے کے لیے کافی ہے۔ یہ بیان کیا جا چکا ہے وہ پیدا ہونے کے کچھ عرصے میں ہی یتیم ہو گیا تھا۔ اس کا باپ حکومت کا مجرم تھا اور بغاوت کے جرم میں قتل ہوا تھا۔ اس کی تربیت عرب کے ایک دور افتادہ علاقے کے ایک بدودی قبیلے میں ہوئی تھی، جہاں اس نے اپنے بچپن اور جوانی کے ایام گزارے تھے۔ یہ 3 امور ایسے تھے جن کے باعث اس زمانے میں اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کا کوئی موقع اسے میسر نہیں آ سکتا تھا، لیکن جب ہم دیکھتے ہیں کہ ان ناسازگار حالت کے باوجود اس نے اپنی محنت، قابلیت اور ذہانت سے سائنس میں اپنے لیے اتنا اونچا مقام حاصل کر لیا جو اس کے زمانے میں کسی اور کو حاصل نہ ہوا، تو ہمیں اس کی عظمت کا اعتراف کرنا پڑتا ہے۔ بلا شبہ جابر اپنے عہد کا فقید المثال کیمیادان تھا، جس کا ثانی کیمیا کی تاریخ میں آئندہ 6 صدیوں تک کوئی پیدا نہ ہوا۔ ناظرین، یہ بات حقیقت ہے کہ اگر ہم کسی چیز کا ٹھان لیں تو وہ حقیقت میں ہمیں حاصل ہو جاتی ہے۔ اگر ہم ارادہ کر لیں، پختہ عزم کر لیں کہ ہمیں یہ چیز حاصل کرنی ہے، اگر ہم محنت کرتے ہیں وہ چیز ہمیں حاصل ہو جاتی ہے، جیسے جابر بن حیان کو حاصل ہوئی۔ ناظرین، قصہ مکمل ہو، سننے کے لیے بہت شکریہ۔ جزاک اللہ خیرہ۔